अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ये आये शरीफा इंत खिदमत बयान बासुमान खुदाए तबारक व तआला यफकुस ngane yaranga hukum basum amr basum कि सियाम व या रोज़ा ज़रबी दी तकलीफ को ngani yarika खुदावंद मुतआल ज़रंगा कल बसुम वजू मुक़द्दर शासुम यरा नतीमीना। दिया आये शरीफ़े यरा तफसीर तहलील ngani यरा छामुमेत फ़कत यरा दे चीज़ मौज़ूई तरफ लंगता इशारा बारो से तंग वदे मौज़ू पर यरा बहस रोज़ाइन यादी तो गज़र नंगने रेस ती सवाल को पैदा शद के आया रोज़ा दुचस्पू मुख्तस बे दीन मुबीन इस्लामिना या दो बसांसनायत पे अदियान को न्यानु यरमा जारी पिंजर चस्प लिज़ा पहला यरा पार्ट को खुदा तबारक व तआला फक़स कसर में ले ईमान भंखनी मिसून ज़बिया सुन किंतिमीना हुकुम चा सुन किंतिमीना चीज़र जो रोज़ा को देखने कसर मुमच्चद खुदा तबारक व तआला फक़स इदामे का कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। दो बसांस ना युद्बी उम्मत कुनिका कले युद्बिंसुक मुक़द्दर बस युद्बिंसुक लिज़ा बहस पा यरान दिखे इस सवाल पर जवाब तमीमीना ngani yaranga मनाबे खचीगिस नता यरान दि सबूत पुदामचद कि रोज़ा ज़रबी दि फ़ेल को दि चीज़ को यरान सियाम स्नपसी उम्मत को दरमियान युद्ध पिंजर चस्पुला पहला खुद कुरान करीम आया बैत खिदमत लगाया देखना ngani yaras यों से देखना बब से यराना अहादीस को नहीं ngani यरान अहादीस को ना दी यरान तफसीर को यरान तहलील को ngani यरान थोमचद सुबह से यरान मनाबे तारीखी आया मसीहियत व यहूदियत आमु तेजिक ngani yaraŋa ज़रबा सुमन रोज़ा ज़रबी दी तकलीफ को उम्मत को निकलियोत पिना यामत पिन दिलचस्पो दे बारे में तस्बा हज़बत तेजिक ngani yaras नज़र में न्यू मना मुतालिया बन हता पता चलो कि अदियान तौहीदी व अदियान गैर तौहीदी अनु यरां दी रोज़ा ज़रबी यरां चीज़ को यद खन मुंतहा शक्ल को यरां फर्क कि यहूदियत व नसरानियत अनु यरां ज़रने का तो खुलासतन अगर बयान बन का तो बरगा रोज़ा खची बोनवाने वजूब बरगा मुस्तहब मसोजो 25 रोज़ा यरां यानी 25 रोज़ा इनमें रोज़ा यरां इशारा अदियान गैर तौहीदी मिस्ल यरां ज़रने का तो साहिबी यरां मिस्ल मानवी मिस्ल यरां बरहमाई दीना यरज़ दोस्त हत्ता गैर अदियान इलाहियानो नदर दाना यरां रोज़ा ज़रबी चीज़ खास इन मिजाक खचीगानो दी यरां रोज़े शक्ल का दी आमाल पर यरां दे अदियान को निर्माण यरां थों में मिस्ल यरां हिंदुइज़्म व दीगर अदियान को नानो यरां हाल यों ngani yaras मुख्तसर स्नपस यरां इशारा बस यंता मिस्ल मसीहियत व यहूदियत अलबत्ता दी रोज़ा को यरां शक्ल कसुन खची का यरां रोज़ा दुगता रोज़े मुराद को दे चिंगता इस्लाम अनु योता दे मुराद को में नती बहस कुल्ली भाषी की मसलन रोज़े सुकूत रोज़ा दुगे लेकिन दे रोज़ा को यरां सुकूत इख्तियार बचस स्परा मितान चस जो एक नो रोज़ा इन अलबत्ता जो कुरान इशारा सुनसो कि आयात कच्चे कुरान में यरां बयान बाशे मिस्ल सूरे मरियम आयत नंबर 26 या सूरे मरियम आयत नंबर 10 यहूदियत बारे में यरां ज़र बचे उलमा यहूद कदीम अय्याम अनु यरां यरतोस मसलन देन नतस मुतालिया बाना यरतोस देन चीज़ खची यरां इशारा बाचनो कि मसलन तफसीर बिस्तनो बाब 16 यरां सफर अदियान अनु दी जुमला यौम मस्जिद की दी रोज़ा ज़रबी या दी अमल को किंतिमिना
فرض این دائمی فرض این مثلا روز دهم ماه هفتم انو ایران زنکتو انسانیست کلی نفس کو خار بمینه ذلیل بمینه تسعیب بمینه ایران روزه دو چسبه دو یهودیت انو ایران کی دی روزه دو چسبه ایران آتا در ٹیمپو میں پنے مختصر پسے پنے پرگا دی روزه دو چسبه ایران اعمال کچی ایران دیانو رعایت دے دینا کس مثلا بحث یهودیت ایران مثل ایران پرهیز بچسب و استحمام بچسب تنه مثلا روزه دو چا لیکن دیان لاشی چی بودی ایران حمام بچسب یا از لحاظ ارتباط جنسی ایران مل نمیکن چسب یا حتی مثلا سوما گونچا میگون چسب و الى آخر یا مثلا گوا صفایی میتان چسب و گوا مر مسکو چسب و دیو چوخ شکلی گیا یعنی دی روزه دو چسب اعمال کن لازمه ایران دی اعمال کن مل نکون چسب دیون ایران سابقه یوتینسو ادیان ایران قدیم انو من جمله ایران یهودیت انو علماء یهود در ایران قدیم الایام انو دو ایران شعبه نفتن پدش یا ایرز عهد قدیم انو بخش اسفار خمسه تورات انو مترتانا حضرت موسی علیه السلام فق پیران زنکتو دیانو اشاره بسدو کی نا دی سفر پانو حضرت موسی فق وزران دی کتاب عهد قدیم بیان بدها نا ایران تکی زامت نچوتو نزاچس نتونچس ایران میسکه کلمانا بسدو بود قرآن امساک به حضرت ایران موسی دیون ایک نو ایران روزه دیون فرهنگ و عقاید ایران یهودیت و عهد قدیم ایران دیون جریان میکنه دیون ایران ایک روزه شکلی که ایران دیگه که روزه بچین چیک چیک بودی انده ظاهر کو مده تونچسب و نزچسب ایران من هم بچسب امسال بچسب به هر حال دیانو فلسفه چی این دیانو فلسفه چی ایران یهودیت انسانش کلی جسم کو ایران آلودگی کنه رفع بمینه جسم کو نفسانیت ایران تذلیل بمینه دیو ایران روزه دو خب روزه یهودیتانو ایرتوز ده شکل سومی که ایران دی روزه کو بیان میکنه روزه کچی کی کتاب انو ذکر سونسی ہوتن ایران عهد قدیم کتاب کنن مثل تورات مثل انجیل تورات ایران ذکر سونسی ہوتن دی ایام کن خاص این ایام کن دی شکل ده کنتان روزات بزره نیسری سے قسم کو ایرتوز مشخص علماء یهودی زیران ایام کچی جب کچی گران مینا خاص بسه دی ایام کنانو روزه دو چسبه سو برسی مناسبتی یعنی مناسبت جنا ٹیم چیگا مناسبت چیگ جب چه خاص انمی دی ایام کنی مینا روزه دو گتا بحث منتانش یعنی کمی تھا اصل ایران زنکتو روزه بگت سخشیت بین آیه دیمتان بک پی اسلام نا مسیحیتی روزه دو چسب چی گفت بینه نه روزه دو چسب کلیانو به معنای عام یکی از مهمترین مثلا روزه دو چسب یا دی مسئله و ایران مسیحیت یهودیت بحث روزه یوم کپور این یا روزه کفاره زیر ایران دو گفت نیسی نیسی حالا بیو مختصر ایران یهودیت اره مسیحیت توس مسیحیت ایران دیچی ناته زران اتنکتو روزا پو خاص ایام کچی که ایران اشاره بینو البته دو بسانسنا ایرس نان ایره ٹھیک بس قرآن انتانو قرآن ایسان اشاره بچتے مثل سکوت حضرت زکریا حضرت زکریای فقه قرآن اشاره بسد مثلا جب ما سوم بیران روزه سکوت اختیار باس کہ اسلام میں میرا روزے سکوت میں آتا موضوع کو اصل روزہ ادیان کو نہیں بنا ادیان ہم ایران پاس میں تھا خوب دیان ایران مسیحیتی روزہ ضربی یا صوم ضربی چیز چی کہ ایران مسیحیتان رائج ہوتاں روزہ عید پاک ذر ایران عید پاک ذر ایران دی ایام و دیکھنے ایران جب کچک مثلا ایران مشخص بدے تو روزه مثلا روز جمعه قبل از عید پاک ایران
रोजा दुचस्पो जो यारा जारी पिंसु कर ने दोहुम सकते यारा मसीहियत या रोजा खची गैर कामिल कि मसलन यारा अदीद या चंद्राल या अंगार हफ्ता नु जब निस यारा एक हफ्ता ईद पाक पसंसना यारा रोजा दुचस्पो अलबत्ता दानो जचस्पो न तुमचस्पो रोजा दुचा लेकिन कम जचस्पो मसोंजो दू यारा योद खान यारा वो द्यून गामांगन एरस अगर का तो खुलासा बस क्यों न का तो द्यू ngani यारा न हाला गैर अदियान इब्राहिमिया नते जरा तना का तो आता यहां दिया तो यानी मसलन दे हर अदियान यरतुस कमा इनके मसलन नते बहस या मजमून शायद मिसाल क्यों होता बहस यारा मौऊद बहस मौऊद यारा तमाम अदियान गामांगन जारी है इस्लाम में ध्यान चोखदा रोजा जरबी दी चीज को रोजा दुचस्पो तमाम इस नफस अदियान खचिगानो हम अदियान इलाही हम अदियान गैर इलाहियान मता जारी व सारी अरम छोम मचे लिजा अजीजान को दी अरम अति टाइम पे हिसाब का देख नमाज को लाया अरम नतीजा चाहिए तरफ ने इंशाअल्लाह क्यों से ना दी मौजू को फिलहाल अरम देखा नते से अरम तमाम दियानो मुहिम बहस बंगन येरिंग नदियुई खो बाहा इस्लाम अनुखुरी इस्लामी तर्जो तरीका रविश को गचो औरजा दुचिन चिबस दुचिन गशकल चिकन लाजिमा ची जरे मुफस्सल यारा बयान बस स्नबस अदियान कुनानो खुंती यारा अफकार व अकाइद साबिका दी यारा रोजा जरबी दी चीज को जारी रखन लेकिन शक्ल को फर्क रविश पे यारा फर्क من جملة ينتهى بيان بسو سنبس أديان كنانو مثل مسيحية या مثل यहूदियत रोजे सुकूत बिन ये रोजे सुकूत प्याराम एक रोजे शक्ल चीन मिल की इंसानी शक्ल सुन मसला यारास पर मिता चस्को सुकूत इख्तियार बचस इस्लामी जरान यू इस्लामी दायरानो मसला प्याराम में अमा इसी से नुक्ता प्याराम दो कि दी गति बहस पे करना था हासिल चार वशिना चलो नता याराम मनाइसो कि याराम तमाम अदियान इस्लाम बसंसना याराम युद्ध बिन रोजा जरबिस सो याराम كما كتب على الذين من قبلكم يبين سيران دي روزا مسوجو دي روزا بو خداوند متعارف يا بزران قرآن انو تأكيد بل كنتا مسلمان نكا روزا واجب سونسي كما انكس نباس اديان کو نكا يبين يعني اسلامي دين بو يران سهولت انمي دين جين تكلف يران يمونسمن والدين نقطة की खुदावंद मुताल जरा इशारा बचस को कि मुसलमान कुल्ला किंतु का रोजा ज़ियासुं हुकुम चासुं मुक़द्दर चासुं कमा इनके नबास उम्मत को निकल रहा युद्ध पिंजर चस्पानो वजह चीज़ पुदिया दुखते रहा कि इस्लाम पानो इस्लाम आनो दिया रहा रोजा वाजिब चस्पू ताकि इनकी जो मशक्क़त में नबास उम्मत को निकल मुसलमान को ना रहा दी रहा रोजा को वाजिब सुनसे अतः रवायत बची हम यारा थोम सुनसे मासूमीन को रवायत आन बयान बचत कि नती पैगंबर फकुस स्नपस अदियान को नानु स्नपस गुज़श्ता अदियान को नानु तकलीफ कुन बहुत तरह सख्त युद्धकन बहुत सख्त तरह तकलीफ युद्धकन लेकिन नती पैगंबर फकुस चाहे नमाज में चाहे रोज़ा इन कतरा खुदा दरगाह नचल तखफीफ तान से तखफीफ लेने पैगंबर रहमत जरा कम तरीन यरा मकदार का दी उम्मत मशक्कत में से भी नहीं रहा दी तकालीफ को नती कह रहा अर्ज़ा वासो खुदा ताला असोच वो आखिरी नुक्ता पे यरा बहस यरा हदफ की खुद दी रोज़ा को युद्ध पिंसुक्स नबसी उम्मत को दरमियान खुद दी रोज़ा दुचस्प यरा मकसद को चीन पिंसुक कमा यदाज़ दे बरगा यरा मसीहियत यहूदियत एक नो यरा इंसानिस खुरीद नफ्स को तस्कीफ बेमिन जलील बेमिन एक ज़ाहिरी आरामी शिकल बेमिन मसोज दियोस्मा हाल इस्लाम हम यरा मकसद को चीन रोज़ा दुचस्पो इंसान इस्लाम हम यरा मकसद को रोज़ा दुचस्पो दो इन कि बंदस खुदा तबारक व तआला इताअत को दी अमर बोला इताअत बसे रूह इंसान यरा तस्फिया से चस
लिल्लाह यरा हम इंसान रूह को तकामुल कले बीना, हम यरा तौहीद खालिस बीना, हम फ़कत महज़ रज़ाए खुदा, हम तरबियत जिस्मी व हम तरबियत रूही की मकसद पे यरा फ़कत इताअत अम्र इलाही। लिज़ा खुदावंद मुतआल के नज़र इंशाअल्लाह मतां तौफीक तांस दी यरा सेहत व सलामती के दूसरे मतज़ दी माह मुबारक रमज़ान रोज़ा को मल्लकों में और इंशाअल्लाह सेहत व सलामती दी रोज़ा को मतज़ मल्लकों से आखिर सब पर इंशाअल्लाह ताला दे नियत खालिस का रोज़ा को मल्लकों तो व खुदाए मुतआल के पुस दी जानो ngani yaris bas pe amal pun kuri dargah yang qabul wog insyaallah wa dunya mangan yari akhirati zakhira chul insyaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.